पाकिस्तान का सिफारती इक़दाम बड़ी कामयाबी करार। सदर मुमलिकत आसिफ अली जरदारी से वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ की मुलाकात। खित्ते की मौजूदा सिक्योरिटी और सिफारती सूरत हाल पर तबादले ख्याल। वज़ीर आज़म ने ईरान अमरीका मुज़ाकरात के तमाम पहलुओं पर एतमाद में लिया। मुज़ाकरात के मुख्तलिफ मराहिल और पाकिस्तान की सालिसी में पेशरफ पर तफसीली ब्रीफिंग। सदर मुमलिकत ने वज़ीर आज़म, नायब वज़ीर आज़म और फील्ड मार्शल की काविशों को सराहा। अमरीका ईरान मुज़ाकरात की मेज़बानी पर पाकिस्तान की कोशिशों की तारीफ। सदर मुमलिकत आसिफ अली जरदारी ने कहा, हुकूमत पाकिस्तान अमन अमल की पायदारी के लिए सरगर्म अमल है। आसिफ अली जरदारी ने आलमी अमन और इलाकाई इस्तेहकाम के फ़रोग़ में पाकिस्तान के तारीख़ी किरदार को उजागर किया। कहा, पाकिस्तान ने मुज़ाकरात के लिए प्लेटफॉर्म फराहम करके अहम और ज़िम्मेदार रियासत के तौर पर अपनी हैसियत को मनवाया है। पाकिस्तान ने अपनी अमन पसंदी की साख को एक बार फिर दुनिया के सामने साबित किया है। कतर का पाकिस्तान के सालिसी के किरदार पर मुकम्मल एतमाद का इजहार। किसी नए सालिस की ज़रूरत नहीं। कतर का दीगर ममालिक के साथ मिलकर मुत्तहिदा इलाकाई मौक़िफ़ अपनाने पर जोर। कतर ने ईरान के साथ किसी भी खुफिया मुआहदे या डील के दावों को मुस्तरद कर दिया। तर्जुमान कतरी वज़ारत ख़ारजा का कहना है, ईरान से मुतल्लिक तमाम तर दावे बेबुनियाद हैं, कोई समझौता नहीं हुआ। कतर पर ईरानी हमले पूरी जंग के दौरान जारी रहे। किसी भी फरीक के साथ इनफरादी डील के बजाय इज्तिमाई अमन के हामी हैं। हालिया जंग बंदी का मकसद खित्ते में इस्तेहकाम लाना है। इसहाक डार के तुर्क नायब वज़ीर ख़ारजा, मिस्र के मुअव्विन वज़ीर ख़ारजा और सऊदी वज़ारत ख़ारजा के डायरेक्टर जनरल से मुलाकातें। चारों मुल्कों के दरमियान ताउन पर मबनी फ्रेमवर्क तश्कील देने की ज़रूरत पर जोर। इसहाक डार ने तीनों मुल्कों के साथ ताल्लुकात समेत खित्ते और आलमी अमूर पर हम आहंगी को सराहा। इसहाक डार की तुर्की के वज़ीर ख़ारजा हाकान फिदान से टेलीफोनिक गुफ्तगू, खित्ते की सूरत हाल और हालिया पेशरफ्त पर तबादला ख्याल। रहनुमाओं का बाहमी दिलचस्पी के अमूर और करीबी रवाबत रखने के अज़्म का याद। आइंदा होने वाले इंतालिया डिप्लोमेसी फोरम में अहम मसरूफियात पर भी गुफ्तगू। वज़ीर ख़ारजा इसहाक डार से UN सेक्रेटरी जनरल का भी टेलीफोनिक राब्ता। एंटोनियो गुतेरेस ने इस्लामाबाद टॉक्स के इनेकाद पर पाकिस्तान के किरदार को सराहा। खित्ते में अमन के फ़रोग़ के लिए इसहाक डार की कोशिशों की तारीफ की। पाकिस्तान की मुसलसल काविशों के लिए अक़वाम मुत्तहिदा की मुकम्मल हिमायत का भी इजहार। इसहाक डार को रोमानिया के वज़ीर ख़ारजा का भी टेलीफोन। अमरीका ईरान मुज़ाकरात में सहूलतकारी पर पाकिस्तान के किरदार की तारीफ। तनाज़ात के पुरअमन हल के लिए मुसलसल मुज़ाकरात और सिफारतकारी की अहमियत पर इत्तफ़ाक़। ईरानी बंदरगाहों की नाकाबंदी। आपने हॉर्मस में अमरीकी अफवाज की निगरानी जारी। 10,000 से ज़ायद अमरीकी बहरिया, मेरीन्स और फ़ज़ाइया अहलकार ऑपरेशन में शामिल। अमरीकी सेंट्रल कमांड के मुताबिक दर्जनों जंगी जहाज और तैयारे मिशन पर तैनात किए गए हैं। ईरानी बंदरगाहों में दाखिल और निकलने वाले जहाज़ों की नाकाबंदी के मिशन में मसरूफ़ हैं। 24 घंटे के दौरान कोई भी जहाज़ अमरीकी नाकाबंदी अबूर नहीं कर सका। 6 तजारती जहाज़ों ने अमरीकी अफवाज की हिदायत पर अमल किया। गैर ईरानी बंदरगाहों के जहाज़ों की महफूज आमदोरफ्त यकीनी बना रहे हैं। चीन की ईरान को असलहा फराहम करने की तरदीद। तर्जुमान चीनी वज़ारत ख़ारजा गु जियानकॉन का कहना है कि ईरान को हथियार फराहम करने की रिपोर्ट्स मुकम्मल तौर पर बेबुनियाद है। मौजूदा सूरत हाल इंतहाई नाजुक मरहले में दाखिल हो चुकी। मशरिक़ वस्ता में अमन की बहाली के लिए कोशिशें जारी रखेंगे। बहरान के हल के लिए मुकम्मल जंगबंदी ही वाहिद रास्ता है। अमरीका की जानिब से ईरानी बंदरगाहों की नाकाबंदी खतरनाक और गैर जिम्मेदाराना इक़दाम है। अमरीकी फ़ौज की मौजूदगी में इजाफा खित्ते में कशीदगी को बढ़ा देगा। चीनी सदर शी जिनपिंग से बीजिंग में अबू धाबी के वली-ए-अहद खालिद बिन मोहम्मद बिन जायद अल नहयान की मुलाकात। चीनी सदर ने कहा, दुनिया इस वक्त अमन और जंग और इत्तेहाद और तसादुम के अहम मोड़ पर खड़ी है। मौजूदा हालात में करीबी हम आहंगी और मुश्तरका हिकमत अमली नागुज़ीर हो चुकी। चीन और अरब दुनिया के दरमियान मजबूत शराकतदारी की ज़रूरत है। हस्बानवी वज़ीर आज़म पेड्रो सांचेज़ की चीनी सदर से बीजिंग में मुलाकात। शी जिनपिंग का कहना है, मौजूदा आलमी निज़ाम इंतशार और कमज़ोर बैनुल-अक़वामी ढांचे का शिकार है। ममालिक का बैनुल-अक़वामी कानून के साथ रवैया उनकी सोच और जिम्मेदारी की अक्कासी करता है। चीन और स्पेन को बाहमी राबतों और एतमाद को फ़रोग़ देना चाहिए।
روسی وزیر خارجہ اور ایرانی ہم منصب عباس اراغچی کے درمیان ٹیلیفونک رابطہ، خطے کی صورتحال اور اسلام آباد مذاکرات پر تبادلہ خیال۔ سرگئی لاروف نے کہا جنگ روکنا ضروری ہے اور روس تصفیے میں مدد کے لیے تیار ہے۔ بحران کا کوئی فوجی حل نہیں، لڑائی دوبارہ نہیں شروع ہونی چاہیے۔ عباس اراغچی نے کہا امریکی اقدامات خطے اور دنیا کے امن سلامتی کے لیے نقصان دہ ہو سکتے ہیں۔ ایرانی وزیر خارجہ عباس اراغچی کا عمانی ہم منصب سے ٹیلیفونک رابطہ، امریکہ ایران جنگ بندی اور مذاکرات پر بات چیت۔ عباس اراغچی نے کہا ایران خطے میں بیرونی مداخلت کے بغیر استحکام کا خواہش مند ہے، مشرق وسطی میں جلد امن بحال ہوگا۔ امن مذاکرات سے متعلق ٹرمپ کا بیان، عالمی مارکیٹ میں خام تیل کی قیمتوں میں کمی، امریکی خام تیل $91.49 فی بیرل میں فروخت، برطانوی خام تیل کی قیمت $94.65 فی بیرل پر ہو گئی۔ پاکستان اسٹاک مارکیٹ میں مثبت رجحان، ہنوٹ انڈیکس میں 5043 پوائنٹس کا اضافہ، انڈیکس 1,65,634 پوائنٹس پر بند۔ ایشیائی مارکیٹوں میں بھی تیزی، جاپان کے نکی انڈیکس میں 2.5% سے زائد کا اضافہ، تھائی لینڈ کے سیٹ انڈیکس میں بھی 1% کی تیزی، چین کے شنگھائی کمپوزٹ انڈیکس میں 0.55% کا اضافہ ریکارڈ۔ عالمی اور مقامی سطح پر سونے کی قیمتوں میں اضافہ، 24 کیرات فی تولہ سونا 4600 روپے مہنگا ہو کر 4,99,962 روپے کا ہو گیا۔ انٹر بینک میں ڈالر مزید 3 پیسے سستا، 278 روپے 97 پیسے پر فروخت ہوا۔ مشرق وسطی جنگ سے عالمی معاشی ترقی متاثر، پاکستان میں معاشی شرح نمو سست، مہنگائی بڑھنے کی پیش گوئی۔ آئی ایم ایف نے ورلڈ اکنامک آؤٹ لک رپورٹ جاری کر دی، رواں مالی سال پاکستان کی معاشی شرح نمو 3.6% رہنے کا امکان۔ حکومت نے معاشی ترقی کا ہدف 4.2% مقرر کر دیا۔ پاکستان میں رواں مالی سال مہنگائی 7.2% ہونے کی توقع، اگلے مالی سال مہنگائی مزید بڑھ کر 8.4% تک جانے کا خدشہ۔ گزشتہ مالی سال مہنگائی کی شرح 4.5% ریکارڈ کی گئی۔ پاکستان میں بے روزگاری 7.1% سے کم ہو کر 6.9% رہے گی۔ اگلے مالی سال بے روزگاری مزید کم ہو کر 6.5% پر آنے کی پیش گوئی۔ رواں مالی سال کرنٹ اکاؤنٹ خسارہ جی ڈی پی کا 0.4% ہونے کا امکان۔ وزیر اعظم شہباز شریف سے گورنر سندھ کی ملاقات، نہال ہاشمی نے امریکہ اور ایران کے درمیان جنگ بندی اور علاقائی امن کی جاری کوششوں پر وزیر اعظم کو خراج تحسین پیش کیا اور نیک خواہشات کا اظہار کیا۔ گورنر سندھ نے وزیر اعظم کو سندھ کے امور کے حوالے سے آگاہ کیا۔ گورنر نہال ہاشمی کی نائب وزیر اعظم اسحاق ڈار سے بھی ملاقات، گورننس، معاشی ترقی اور عوامی فلاح کے امور پر تبادلہ خیال۔ اسحاق ڈار کے نہال ہاشمی کو مبارکباد، کامیاب مدت کار کے لیے نیک خواہشات کا اظہار، وفاقی حکومتوں کا صوبوں میں ترقی اور پیش رفت کے لیے مکمل تعاون جاری رکھنے کے عزم کا اعادہ۔ پی اے ایف اکیڈمی رسالپور میں گریجویشن جی ڈی پی 152 اینڈ الائڈ کورسز کی پاسنگ آؤٹ پریڈ کی پروقار تقریب، چیف آف نیول اسٹاف ایڈمرل نوید اشرف کی تقریب میں بطور مہمان خصوصی شرکت پریڈ کا معائنہ کیا۔ ایئر چیف مارشل ظہیر احمد بابر سدھو بھی تقریب میں شریک ہوئے۔ نیول چیف نے خطاب کرتے ہوئے کہا کہ مارکہ حق کے دوران فضائیہ نے شاندار کارکردگی دکھائی، ایئر فورس نے سائبر اور الیکٹرانک وارفیئر میں بھی اپنی صلاحیتوں کا لوہا منوایا۔ پاک فضائیہ جدید ٹیکنالوجی سے لیس مضبوط فورس ہے، پاکستان کسی بھی جارحیت کا منہ توڑ جواب دینے کے لیے ہمہ وقت تیار ہے۔ تقریب میں نمایاں کارکردگی پر کیڈٹس کو اعزازی شمشیر اور دیگر اعزازات سے نوازا گیا۔ پاک فضائیہ کے F-16 طیاروں کا شاندار فلائی پاسٹ، پائلٹس کا صلاحیتوں کا بھرپور مظاہرہ۔ مذاکرات کے دوران اسرائیل کے لیبنان پر حملے، جنوبی لیبنان کے متعدد علاقوں کو نشانہ بنایا۔ اسرائیلی فوج کے ٹائر، سرحد کے قریب قصبے اور دیگر حصوں پر فضائی حملے۔ 24 گھنٹوں میں 35 افراد شہید، 159 زخمی۔ 2 مارچ سے شہداء کی تعداد 2124 ہو گئی، 6921 افراد زخمی۔ شہداء میں 254 خواتین اور 168 بچے شامل، 12 لاکھ سے زائد افراد بے گھر ہو چکے۔